अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बहुत सारे हकायक मैं आपको आज पहली दफ़ा बताने जा रहा हूं कि एग्जैक्टली वजह क्या है, क्यों जस्टिस बंदयाल जो है वो फैसला नहीं कर पा रहे, असल मसला क्या है, किस तरह से जस्टिस बंदयाल के ख़िलाफ़ एक पूरी मुनज़्ज़म साजिश चल रही है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और अगले कुछ दिनों के अंदर और क्या कुछ हो रहा है। बहुत सारी चीज़ें इससे पहले बयान नहीं हुई। एक चीज़ तो मैं आपको शुरू में ही बता दूँ कि जब कल ये सारा एपिसोड हुआ था, 25 मिनट की जो स्पीच थी काजी फाइज ईसा साहब की, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के कुछ लोग मिले जो इम्प्लाई हैं सुप्रीम कोर्ट के, यकीन माने ये कोर्ट अनकोर्ट में कर रहा हूँ। उन्होंने कहा यार कि हमें तो अपना खौफ है भाई कि ये बंदा हमारे साथ क्या करेगा जब ये चीफ जस्टिस बनेगा। बहरहाल आगे बढ़ते हैं कि वो जो बिल्ली है वो अब थैले से बाहर आ रही है आहिस्ता आहिस्ता, जो किस तरह से जस्टिस बंदयाल का जो रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो भी आगे से टिका कर जवाब देते हैं। और उन्होंने होश ठिकाने लगाई आज काजी फाइज ईसा साहब की। अच्छा, ये जो क्रेडिट है मेरे ख्याल में, इसका क्रेडिट कुछ नून लीग को भी जाता है और कुछ जजेस को भी जाता है। अब आज क्या हुआ, आज सबसे बड़ी बात जो कल की जो समाअत थी, उस समाअत के बाद आपने देखा कि उसका एक नोट जो है वो जारी किया गया काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से, और अगले कुछ लम्हों के अंदर वो वेबसाइट से जब रिमूव हुआ तो वो लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर मौसूल हुआ और लोगों ने फिर उसको ट्वीट भी करना शुरू कर दिया। अच्छा, सबसे बड़ी जो गेम है वो मैं आपको समझाता हूँ। गेम क्या हुई है, काजी फाइज ईसा साहब उस बेंच के अंदर जब आए तो वो पूरा अपना केस तैयार करके लाए हुए थे, सारी चीज़ें लिख कर लाए हुए थे, और उन्होंने वो सारा माहौल ख़राब किया, वो चीज़ें लिख कर बयान की, वहाँ ख़बरें बनवाई और वो वहाँ से उठकर चले गए और धमकी देकर वो वहाँ से चले गए थे। उसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट में कुछ दोस्त कह रहे थे कि जब तक सुप्रीम कोर्ट का उस इवेंट का कोई ऑर्डर जारी नहीं होगा, उस एपिसोड का, उस एक डेढ़ घंटे का, एक घंटे का या आधे घंटे का, सॉरी, तो उस वक्त तक काजी फाइज ईसा साहब अपना नोट जारी नहीं करेंगे। तो आई वाज द ओनली वन, मैं कह रहा था कि नहीं, काजी फाइज ईसा साहब अपना नोट जारी करेंगे, बेंच का फैसला आए या ना आए, कोर्ट का ऑर्डर आए या ना आए, काजी फाइज ईसा साहब अपना नोट जारी करेंगे। और वही हुआ कि वो सारी चीजें जो वो लिख कर वहां लेकर गए थे, उनकी तसल्ली नहीं हुई, उन्होंने आज उसको वेबसाइट के ऊपर पब्लिश कर दिया। अच्छा, उसके अंदर क्या है, उसके अंदर वो तमाम रुआस पिटास जो उन्होंने डाला हुआ वो दोबारा उन्होंने पब्लिश कर दिया, एक दफा फिर हेडलाइन बना दी। अब आपको मैं बताता हूं कि गेम क्या है। गेम ये है कि काजी साहब एक तरफ कहते हैं कि मैं इस बेंच को नहीं मानता, दूसरी तरफ उस बेंच के अंदर आकर बैठते हैं, फिर एक तरफ कहते हैं कि मैं रिक्यूज नहीं करता, मैं ये केस सुनने से माजरत नहीं करता, मेरे कुछ तहफुजात हैं, और वो तहफुजात ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच बनाने का इख्तियार है वो उस एक्ट के तहत 3 जजेस को जाता है, यानी मुझे भी जाता है, सरदार तारक मसूद को भी जाता है, उमर अता बंदयाल को भी जाता है। तो लिहाजा हम 3 जज बैठकर ये फैसला करेंगे, क्योंकि वो जो एक्ट है वो अभी तक सस्पेंड नहीं हुआ, वो अभी तक मुअत्तल नहीं हुआ, कलअदम नहीं हुआ, उसके ऊपर फैसला होना चाहिए। जब तक वो फैसला नहीं हो जाता तब तक हम जो है वो केस नहीं सुनते। उनकी जो 25 मिनट की तकरीर थी, आज उन्होंने उसको अपलोड किया, वही जो 25 मिनट की तकरीर इन्होंने वो लिख कर लाए थे, एक एक चीज उस उधर भी, और वही उन्होंने आज उसको अपलोड किया। तो उन्होंने क्या किया जी, उसके बाद अपनी जब बात खत्म की तो यही जो सारी बातें थी इनकी तायीद की सरदार तारक मसूद साहब ने। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये समझाता हूँ कि जो ये तासर कायम किया था काजी फाइज ईसा साहब ने कि उनका कोई ग्रुप नहीं है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ये बहुत बड़ा झूठ था, ये बेनकाब हुआ है। ये इस्टेब्लिश किया काजी फाइज ईसा साहब ने कल कि उनका सुप्रीम कोर्ट के अंदर ग्रुप है, और पूरा भरपूर ग्रुप है जो भरपूर उमर अता बंदयाल साहब की जो जड़ें हैं वो काटता है और दिन रात काटता है। कैसे? अब हौसले से ये बात सुने। काजी साहब ये कहते हैं कि मैं बेंच के अंदर नहीं बैठता, मैं चैम्बर वर्क करूंगा, मैंने अपने आप को चैम्बर वर्क के लिए महदूद किया हुआ है। ठीक है, ये बात उनकी इस हद तक समझ आती है कि उनका ये एतराज था कि ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है, जब तक ये फाइनलाइज नहीं होता उस वक्त तक वो चैम्बर वर्क करेंगे। सबसे बड़ा झूठ पकड़ा गया अदालत के अंदर बैठकर कि जब दूसरे नंबर के सीनियर तरीन जज सरदार तारक मसूद साहब ये कहते हैं जी कि जो बातें काजी फाइज ईसा साहब ने की मैं इसकी तायीद करता हूं, मैं भी इस बेंच का हिस्सा नहीं बनता हूं। काजी साहब ने क्या बातें की? काजी साहब ने यह कहा कि बेंच कमेटी बनाएगी, लिहाजा वो कानून है, वो कानून अभी तक मौजूद है, तो जब तक उस कानून का मामला हल नहीं होता उस वक्त तक कोई बेंच नहीं बनेगा, मैं बेंच का हिस्सा नहीं बनता। और इन तमाम बातों की तायीद करते हैं सरदार तारक मसूद साहब, वो भी यही कहते हैं जी कि बेंच का जो मामला है, अब उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने ये कहा कि जो बातें काजी फाइज ईसा साहब ने की मैं उन तमाम बातों की तायीद करता हूं, मैं भी इस बेंच के अंदर नहीं बैठता हूं, और वो भी उठकर चले गए। मुनाफिकत अब मैं आपको बताने लगा हूं, मुनाफिकत क्या है। यही सरदार तारक मसूद साहब, माजरत के साथ बहुत एहतराम है तमाम अदालतों का, लेकिन इतना सा है कि बात करनी चाहिए और जो हक बात है वो करनी चाहिए, कोई करे या ना करे।
اور اس کی سزا بھی ہو سکتی ہے, جو کوئی مسئلہ نہیں ہے, سزا بھی ہو جائے. بات یہ ہے جی کہ اب یہی سردار طارق مسعود 9 جون کو پاناما کے بینچ کے اندر بیٹھتے ہیں. اس وقت کہاں تھا وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل؟ اس وقت کہاں تھا وہ کمیٹی کا معاملہ؟ اس وقت کہاں تھا کہ جو بینچ کے اختیار ہے وہ 3 ممبر بینچ بنائے گا؟ وہ کیس سنتے ہیں پاناما کا اور بھرپور ہیڈ لائنز بناتے ہیں, بھرپور خبریں چلتی ہیں کہ نواز شریف کو ٹارگٹ کیا گیا, نواز شریف کو معصوم بنا کر پیش کرنے کی بھرپور ایفرٹ کی جاتی ہے, اور اس میں بھرپور داد بھی لگتی ہے, ٹی وی پروگرام بھی ہوتے ہیں اور ہیڈ لائنز بھی بنتی ہیں, سوشل میڈیا کے اوپر بھی خبریں چلتی ہیں کہ بھائی وہ دیکھیں ایک جج نے نواز شریف کو بے گناہ قرار دے دیا, مریم صاحبہ نے ٹویٹیں کر دی, ٹی وی پہ پھٹے چل گئے کہ بھائی وہ پاناما کا کیس تھا, نواز شریف کو مارنے کے لیے لگا تھا اور 7 سال بعد دوسرا کیس اٹھائے. اس وقت سردار طارق مسعود صاحب کو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل یاد نہیں آیا, اس وقت ان کو ریکیوز کرنا یاد نہیں آیا, کیونکہ اس وقت نواز شریف کا کیس تھا. بالکل انہوں نے واہ واہ کر کے بڑی تنقید بھی کی اور وہ پوری ساری باتیں بھی کی. اچھا چھوڑ دیں, اس بات کو بھی چھوڑ دیں, یہ اس کو ہم اس کے اوپر بھی کوئی بات نہیں کرتے. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں, قاضی صاحب جو نوٹ لکھ کے لے کے آتے ہیں وہ ویب سائٹ کے اوپر چلتا ہے, ویب سائٹ سے ہٹتا ہے تو فوری واٹس ایپ گروپوں میں کیسے پہنچ جاتا ہے؟ تو بنیادی طور پہ بات بھائی یہ ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر ہم تنقید کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں آج کل تنقید, ٹھیک ہے, لیکن میں کہتا ہوں داد دینی چاہیے اس بندے کے ظرف کی, اس کے حوصلے کی, جس نے 25 منٹ تک قاضی صاحب کی پوری تقریر سنی, ایک لفظ بھی نہیں بولا وہ بندہ. 25 منٹ قاضی صاحب تقریر کرتے رہے اور سارے الزام سینئر موسٹ اپنے بالکل بائیں جانے بیٹھے ہوئے عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر لگاتے رہے کہ انہوں نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے وہ رنڈیوں کی طرح پٹاس ڈالنا شروع کر دیا انہوں نے. اور معذرت رنڈی شاید غلط لفظ بول دیا میں نے, خیر ہے کوئی مسئلہ نہیں. اب عمر عطا بندیال ایک لفظ بھی نہیں بولے, اور جب عمر عطا بندیال نے بولنا شروع کیا اور ان کو کاؤنٹر نہیں کیا, ان کی کسی ایک بات کا جواب نہیں دیا, جب اس آگے جو سائلین کھڑے تھے ان سے بات کرنے کی کوشش کی اور صرف یہ کہا کہ یار آپ لوگ 2 منٹ بیٹھ جائیں, ہم واپس آتے ہیں, آپ کا کوئی حل نکالتے ہیں, تو قاضی صاحب کرسی سے اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور ان کو دھمکی لگائی اگر آپ مزید بات کریں گے تو میں چلا جاؤں گا. وہ ان کے ہاتھ پکڑتے رہے کہ بھائی 2 منٹ بیٹھ جائیں, ٹھیک ہے آپ نے ریکیوز کر دیا, 25 منٹ کی تقریر بھی کر لی, 2 منٹ بھی نہیں سن سکے قاضی صاحب عمر عطا بندیال کو. اور آج انہوں نے وہ اپنا جو نوٹ اس وقت لکھ کے لایا تھا, یہ کنسپریسی تھی, انہوں نے آج اس کو خود واٹس ایپ گروپس کے اندر بھی وہ جو ہے وہ پہنچ گیا. بہرحال یہ ایک بہت بڑا کرائسس ہے جو اس وقت جو فیصلے نہیں ہو پا رہے, اس کے پیچھے یہ ہے کہ ظاہر ہے جب گھر کمزور ہوگا, جب اپنے دوستوں کی بیک نہیں ہوگی, جب دوست پیٹ میں خنجر گھونپیں گے تو اس کا نتیجہ یہی نکلے گا. بہرحال انہوں نے کاؤنٹر جواب تو دیا, عمر عطا بندیال کیا کر سکتے ہیں بھائی, انہوں نے اس نوٹ کو ہٹا دیا, لیکن قاضی صاحب کا مقصد تو خیر پورا ہو گیا. نوٹ ویب سائٹ کے اوپر رہے یا نہ رہے, قاضی صاحب کا مقصد پورا ہو گیا. انہوں نے پوری بڑھاس نکالی اور چارج شیٹ کیا اور اپنے وہ تمام پوائنٹ جس کی کوئی تک ہی نہیں بنتی تھی میڈیا کو جاری کرنے کی, لیکن ان کو سرخیوں میں رہنے کا اب جو ہے وہ نشہ لگ گیا ہے, انہوں نے اس کو خیر جاری کر دیا. ایک چیز یہ تو نواز شریف کے دل کے قریب سمجھے جانے والے ججز ہیں, کچھ صحافی بھی نواز شریف کے دل کے قریب سمجھے جانے والے ہیں, آج کل لندن پہنچے ہوئے ہیں اور تصویریں اپلوڈ کر رہے ہیں بالکل جھک کے, ایسے کہ جیسے یہ مفرور نہیں ہے, یہ کوئی بہت بڑا ولی ہے. اور یہی تصویریں اگر کوئی عمران خان کے ساتھ مل کے اپلوڈ کر دے تو ٹیگ لگ جاتا ہے کہ یہ ہے اور یہ اور وہاں سب پہنچے ہوئے ہیں. کسی کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ کوئی پوچھے یار تم تو 50 روپے کے اسٹامپ پہ آئے ہوئے تھے, بھگوڑے مفرور, تمہیں تو عدالتیں بلا رہی ہیں, اور لابنگ شروع کر دی ہے. نوٹ کر لیں آج سے میری یہ بات کہ صحافیوں نے مقابلہ لگا دیا کہ کون کتنے ٹویٹ کرے گا نواز شریف کے اوپر, واپسی کا بیانیہ بنانا ہے, کون کتنے ویلاگ کرے گا, کون کتنے ٹی وی پروگرام کرے گا. مقابلہ لگ گیا, دوڑیں لگ گئی ہیں اور پاگل ہوئے پڑے ہیں سارے کہ نواز شریف آ رہا ہے, نواز شریف ایسے آ رہا ہے جیسے کوئی نیلسن منڈیلا آ رہا ہے, نواز شریف ایسے آ رہا ہے جیسے کوئی بہت بڑا کوئی لیڈر آ رہا ہے, جیسے کوئی ہیوچی من آ رہا ہے یا چگویرا آ رہا ہے یا کوئی اسٹالن آ رہا ہے جیسے. لیکن ظاہر ہے وہ درباری پن ہے, وہ سلسلہ اس وقت جو ہے وہ چل پڑا. آپ نوٹ کیجئے گا نواز شریف کے جو قریب سمجھے جانے والے صحافی ہیں, جو ان کے بڑے یاران خاص ہیں, وہ انہوں نے اب بیانیہ بنانا شروع کر دیے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.